अस्सलाम वालेकुम। आज आप दुनिया की चंद इंतहाई खौफनाक मछलियों के बारे में जानेंगे और हम आपको बताएंगे एक डॉक्टर ने एक गोल्ड फिश के सर का ऑपरेशन क्यों किया। मैं हूं अब्दुल वहाब और आप देख रहे हैं नॉलेज फैक्ट। मछलियाँ फ़कारी अभी जानवर हैं। छिलकों से ढका हुआ और पानी में तैरने के लिए बने खसूसी पर और गलफड़ों से लेस मछलियाँ खुले समंदर, ताज़े पानी, दरियाओं, झीलों से लेकर पहाड़ी झरनों, समंदर की अथाह गहराइयों में पाई जाती हैं। बज़ाहिर ज़रर और मासूम दिखाई देने वाली मछलियों की चंद अक़साम ऐसी भी हैं जो इंतहाई खौफनाक और ख़तरनाक हैं। नंबर 1, इलेक्ट्रिक ईल। इसे मरकी मछली भी कहा जाता है। इस इलेक्ट्रिक ईल मछली के पेट में ऐसा निज़ाम कायम है कि इसके पेट के अज्जा बिजली पैदा करके पेट के सेलों में बिजली महफूज भी कर लेते हैं, जो कि न सिर्फ इसे तैरने में मदद करते हैं बल्कि इसे अपनी हिफाजत करने में भी मदद करते हैं। इलेक्ट्रिक ईल अपनी बिजली को शिकार के ख़िलाफ़ भी इस्तेमाल करती है। इलेक्ट्रिक ईल 6 फुट तक लंबी होती है। ज़रूरी नहीं कि आप इसे छुएं, ये आपके करीब से ही आपको 660 वाट्स का करंट मार सकती है। वाह अल्लाह पाक की शान। नंबर 2, हमशार की खौफनाक कहानियों के बारे में तो अक्सर सुनते रहते हैं, लेकिन एक मछली ऐसी भी है जो उससे कहीं ज़्यादा ख़तरनाक है और उसके शिकार करने का तरीका भी अजीब ही है। पाको एक 3 फुट लंबी मछली है और इसका वज़न 55 पाउंड होता है, जबकि इसके दांत बिल्कुल इंसानों के दांतों जैसे होते हैं। यह अमेज़न के समंदरों में पाई जाती है, लेकिन इसे शुमाली अमेरिका और एशिया में भी मुतारिफ़ करवाया गया है। 1994 में 2 माहीगीर अलग अलग हमलों में इस मछली का शिकार होकर हलाक हो गए। नंबर 3, जायंट सॉफिश। ये 2 कामत मछली इंसानी मदाखलत को कम करने की सलाहियत रखती है और बआसानी उसे घसीट सकती है। इस मछली की लंबाई 23 फुट तक होती है, जबकि इसके बाजुओं की लंबाई 8 फुट तक होती है और इसके सामने की जानिब काटने की सलाहियत रखने वाले ब्लेड भी मौजूद होते हैं। हालिया मालूमात के मुताबिक ये मछली जानबूझकर इंसानों का शिकार नहीं करती, लेकिन अपनी कमज़ोर नज़र और मजबूत दफ़ाई निज़ाम के बायस इंसानों के लिए बहुत ख़तरनाक साबित होती है। इस मछली के ज़्यादातर अक़साम झीलों और दरियाओं में पाई जाती हैं। फ्लैट हेड कैटफ़िश। इस मछली की लंबाई ज़्यादा से ज़्यादा 5 फुट जबकि वज़न 120 पाउंड तक होता है। ये शुमाली अमेरिका में पाई जाने वाली सबसे बड़ी मछली है। इस डरावनी मछली का खौफ दूसरी मछलियों, ममालिया जानवरों और समुद्री परिंदों के दिलों में घर किए होता है। ये मसूरी दरिया और बर्रे आज़म के दूसरे बड़े पानियों में पाई जाती है। ये अपने शिकार को बिजली की तेज़ी से अपने गिरफ्त में जकड़ने की सलाहियत रखती है। अगर इसी नस्ल के किसी बड़ी मछली की गिरफ्त में इंसान का पैर आ जाए तो इससे जान छुड़ाना इंतहाई मुश्किल साबित हो सकता है। नंबर 5, वैम्पायर केरासिन। इस मछली को तो देखकर ही खौफ आ रहा है और हकीकत भी कुछ ऐसी ही है कि ज़मीन पर मौजूद इस मखलूक ने इंसानों की तस्वर में अपना खौफ पैदा कर रखा है। ये मछली 4 फुट तक लंबी और इसका वज़न 30 पाउंड तक होता है। इसके सामने दांत इंतहाई खौफनाक होते हैं और इनकी लंबाई 6 इंच होती है और इन्हीं की मदद से ये अभी जानवरों का शिकार भी करती है। ये फेफड़ों पर या फिर अंदरूनी हिस्सास अज़ा पर हमलावर होती है। नंबर 6, वलगू अटू कैटफिश। ये मछली एक डरावने ख्वाब से कम नहीं होती। जनूबी एशिया, भारत और अफ़गानिस्तान की अभी गुज़ारगाहों में पाए जाने वाली इस मछली की लंबाई 8 फुट होती है, जबकि इसका मुंह नोकीले दांतों से भरा होता है। इसका जिस्म इंतहाई चिकना जबकि पंख बेइंतहा ताकतवर होते हैं। इसके खौफनाक दिखाई देने, शिकारी फितरत और तेज़ रफ्तार के बायस इसे लेक शार्क के नाम से भी जाना जाता है। अटलांटिक गोज़फिश। वाकई एक खौफनाक ज़ाहिरी शक्ल रखने वाली ये मछली 6 फुट तक बढ़ती है और इसका वज़न 70 पाउंड तक होता है। ये चट्टानों के दरमियान उन्हीं के रंग की तरह हो जाती है।
اس کے منہ میں موجود دانت ایک ترتیب سے دیے گئے ہوتے ہیں جن سے یہ اپنے شکار پر قابو پاتی ہے، اور اس کے جبڑے میں اتنی صلاحیت موجود ہوتی ہے کہ بآسانی ایک فٹ بال کو ہڑپ کر جائے۔ اس کا حقیقی خطرہ اس کے نگل جانے کی صلاحیت کا ہوتا ہے۔ اس کے پیٹ کا سائز تقریباً اس کے جسم جتنا ہوتا ہے۔ نمبر 8، گولائٹ گروپر۔ جیسے اس فہرست میں تمام مچھلیاں کسی نہ کسی طرح عجیب ہیں، محض ویسے ہی یہ مچھلی بھی اپنے بہت بڑی جسامت کے باعث خوف کی علامت ہے، اور اس کا سب کچھ نگل جانے کی صلاحیت رکھنا اس سے بھی زیادہ خطرناک ہے۔ اس کا وزن 1000 پاؤنڈ تک ہوتا ہے، جبکہ اس کی لمبائی 16 فٹ تک۔ اس کا انداز انتہائی جارحانہ ہوتا ہے، جبکہ انسانوں کا شکار اس کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ نمبر 9، جائنٹ سنیک ہیڈ۔ یہ خطرناک مچھلی اپنی خوفناک آواز کی وجہ سے دنیا کو اپنی طرف متوجہ کیے ہوئے ہے۔ اس کی لمبائی 4 فٹ جبکہ اس کا وزن 50 پاؤنڈ تک ہوتا ہے۔ یہ اپنے حملے میں کسی بھی درمیانے سائز کے جانور کو مکمل طور پر تباہ و برباد کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اس کے دانت تیز، بازو ریز کی مانند اور پٹھے انتہائی مضبوط ہوتے ہیں، اور انہی سے یہ اپنا شکار بھی کرتی ہے۔ اب تک اس کا شکار تیراک، ماہی گیر اور بہت سے کسان بن کر شدید زخمی ہو چکے ہیں۔ نمبر 10، گرین لینڈ شارک۔ ہم عام طور پر شارک سے متاثر پانیوں کے بارے میں پرلطف ہونے کا تصور کرتے ہیں، اگرچہ آرکٹک کے پانیوں میں غوطہ خوری کرنے والوں کو کوئی ضمانت حاصل نہیں ہے کہ وہ شارک کے حملے سے محفوظ رہیں گے۔ گرین لینڈ شارک کے نام سے مشہور یہ خوفناک مچھلی 20 فٹ تک لمبی ہوتی ہے۔ شمال کے ایک واقعے میں ایک نوجوان قطبی ریچھ اس دیو قامت مچھلی کے پیٹ میں پایا گیا، جبکہ دوسری طرف ایک قطبی ہرن۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ایک ڈاکٹر نے ایک مچھلی کا آپریشن کیوں کیا۔ آسٹریلیا میں جارج نامی اس مچھلی کے آپریشن پر $200 کے اخراجات آئے۔ اس دوران اسے مکمل بے ہوش کرنے والی دوا دی گئی تھی۔ اس گولڈ فش کی مالکن آسٹریلیا کے شہر میلبرن میں رہتی ہے۔ گولڈ فش کا آپریشن کرنے والے ڈاکٹر ٹرسٹا رچ نے میلبورن ریڈیو 3AW کو بتایا کہ اب مچھلی ہوش میں ہے اور ادھر ادھر تیر رہی ہے۔ جانوروں کا علاج کرنے والے اس ڈاکٹر کا کہنا ہے کہ یہ 10 سالہ گولڈ فش اب مزید 20 سال تک زندہ رہ سکتی ہے۔ لارڈ سمتھ اینیمل ہسپتال کے ڈاکٹر رچ نے کہا، جارج کے سر پر بہت بڑی رسولی نکل آئی تھی اور رفتہ رفتہ بڑھ رہی تھی، جس سے اس کی زندگی متاثر ہو رہی تھی۔ جارج مچھلی کی مالکن کو 2 آپشن دیے گئے کہ وہ اس کا آپریشن کرائیں یا اسے ختم کر دیں۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ مالکن اس سے اس قدر محبت کرتی تھی کہ انہوں نے آپریشن کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے بتایا کہ آپریشن کے دوران مچھلی کو آکسیجن والے تالاب کا پانی اس کے گلز کے ذریعے پہنچایا جاتا رہا تاکہ وہ زندہ رہ سکے۔ ڈاکٹر نے 45 منٹ تک جاری رہنے والے اس آپریشن کو پیچیدہ اور مشکل قرار دیا۔ انہوں نے بتایا کہ مچھلی کا آپریشن اس کے تیرتے رہنے کی حالت میں ہی کیا گیا تھا، اور یہ کہ جارج مچھلی کو ہسپتال سے جلد ہی چھٹی مل جائے گی۔ فرینڈز، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، اور اس سے بھی زیادہ امیزنگ اور انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل نالج فیکٹس کو لازمی سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی موجود بیل آئیکن کا بٹن دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے اور اپنا خیال رکھیے۔ شکریہ۔